Assalamualaikum, good morning. अभी चल रहे हैं। हाँ भाई रेडी। हम रेडी हो गए आगे की तरफ, आगे जाने के लिए हम रेडी हो गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त माखा जी और आप देख रहे हैं पाकिस्तानी मुसाफिर 2020। नाज़रीन, ये सफ़र नारान से शुरू होता है बटक कुंडी की तरफ। नाज़रीन, जब हम नारान से निकले तो नारान में बहुत ज़्यादा रश था, चूँकि काफ़ी सारे सियाह नारान की तरफ निकले हुए थे। नाज़रीन, नारान से बटक कुंडी का सफ़र सिर्फ़ 15 किलोमीटर है, जिसको तय करने में तकरीबन 30 मिनट लग जाते हैं। नाज़रीन, रास्ते में जो कुदरत के हसीन नज़ारे हैं उनको देखकर दिल बहुत ज़्यादा खुश होता है। चाइना की मेहरबानी है कि उनकी वजह से हम भी सुकून से सफ़र करते हैं। इससे पहले ये वाला रोड बिल्कुल टूट फूट का शिकार हुआ करता था। जब से चाइना सी पैक वाला जो मंसूबा पाकिस्तान में आया है, इससे पाकिस्तान वालों को बहुत सारे फ़वाइद हासिल हुए हैं। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, ये कारपेट रोड है और मुश्किलात का जो पहले सामना हुआ करता था वो अब इसका मसला हल हो गया है। पहले इसी सफ़र को तय करने में घंटों लगते थे, लेकिन अब इसी सफ़र को तय करने में मिनट लगते हैं। नाज़रीन, जब भी हम इसी रोड पर निकलते हैं, नारान के बाद जो जगह आती है उसका नाम है बटक कुंडी। उसके बाद फिर एक जगह है बुरा वाई उसको कहते हैं। उसके बाद जलखंड और फिर लोलोसर झील आती है। उसके बाद बाबूसर टॉप आता है। नाज़रीन, जितने भी मैं ये पॉइंट का जिक्र कर चुका हूँ, ये तमाम के तमाम सियाहों के लिए अहम है। आप लोलोसर लेक भी रुकेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा जो झील है उसके हसीन मनाज़र नज़र आएंगे। जो पहाड़ हैं उनका जो अक्स है वो हमें पानी में नज़र आता है। दूसरी तरफ अगर हम जलखंड की तरफ देखें तो वहाँ भी हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा नज़र आएगा। उसके अलावा जब हम आगे बाबूसर टॉप पहुँचते हैं, वहाँ यकीनन हमें बर्फ़ तो मिलती ही मिलती है, चाहे जून जुलाई का महीना ही क्यों ना हो। वहाँ पर हर वक्त बादल छाए रहते हैं और जून जुलाई के महीने में ज़्यादा नहीं तो कम बर्फ़ वहाँ पर मिल ही जाती है। नाज़रीन, बाबूसर टॉप वाला जो रास्ता है वो सारा साल बंद रहता है, मगर 4 महीने ओपन रहता है। वो 4 महीने मई, जून, जुलाई और अगस्त हैं। जब आप इसी रास्ते पर निकलेंगे तो रास्ते में आपको बोटिंग वाली कश्तियाँ भी नज़र आएंगी। इन कश्तियों पर आप भी सैर कर सकते हैं, चूँकि ये नदी बह रही होती है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़र आती है। आप दोनों तरफ देखेंगे तो आपको पहाड़ ही नज़र आएंगे।
یہ کارپیٹ روڈ اپنی مثال آپ ہی ہے۔ باقی جگہوں کا پر ہم سفر کرتے ہیں، لیکن اس راستے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ یہاں پر زیادہ جمپ وغیرہ نہیں ہوتے۔ سفر کرنے کے لیے احباب کوئی بھی سفر ہو اس کو احتیاط سے کرنا ضروری ہوتا ہے۔ آپ اپنی بائک کا آئل درست کر لیا کریں۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس پیٹرول بہت زیادہ مقدار میں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی آپ کے ساتھ سانس کا مریض ہے تو آپ اس کو بابو سر ٹاپ نہ لے جائیں، چونکہ وہاں پر آکسیجن کی بہت زیادہ کمی واقع ہوتی ہے، جس سے انسان کا دل گھٹنے لگ جاتا ہے۔ ان مشکلات سے بچنے کے لیے آپ کے پاس حفاظتی اقدامات کا سامان ہونا ضروری ہے۔ اور ایک بات آپ سے شیئر کرتا چلوں جو کہ لازمی اور اہم ہے، چونکہ پہاڑی علاقوں میں کبھی اترائی آتی ہے، کبھی چڑھائی، کبھی اترائی، کبھی چڑھائی، تو اس صورت میں جو بریک شوز ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ آپ ان کو بار بار چیک کیا کریں، کہیں آپ کی بریک فیل ہی نہ ہو جائے اور آپ کہیں ندی میں نہ جا گریں۔ احباب، ندی میں جو بھی بندہ گرتا ہے اس کا بچنا 99% ناممکن ہوتا ہے، چونکہ پانی ایک تو ٹھنڈا ہوتا ہے، دوسری طرف اس میں بڑے بڑے پتھر پائے جاتے ہیں اور پانی کی سپیڈ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جب بھی انسان اس میں گرتا ہے تو پتھروں سے ٹکرا جاتا ہے، جس سے انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے، اور لاش بھی بعض دفعہ ندیوں سے لینا مشکل ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ گلگت سے سکردو والا جو راستہ ہے، اس راستے پر سنا یہ جاتا ہے کہ وہاں پر اگر انسان گر جائے تو اس ندی سے لاش نہیں ملتی۔ تو ناظرین، جب بھی آپ کسی جگہ پر جانا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس احتیاطی تدابیر سامان آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ احباب، سب سے بڑی بات آپ کو بتاتا چلوں کہ جب بھی آپ نکلیں آپ کو دعائے سفر پڑھ لینا چاہیے۔ جب بھی آپ دعائے سفر پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوگا، اللہ تعالیٰ کے فرشتے آپ کی حفاظت کریں گے، اور ہم مسلمانوں پر تو ویسے ہی فرض ہے کہ ہم اپنا سفر اسلام کے مطابق ہی کریں۔ گھر سے نکلنے سے پہلے 2 رکعت نماز نوافل ادا کریں اور پھر سفر کی دعا کریں۔ حسب توفیق ہم صدقہ کریں، صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر کہیں سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اس کی معذرت چاہتا ہوں۔ مزید انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ دیکھتے رہیں پاکستانی مسافر 2020۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔